बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नर्सरी क्लास, वेलकम बैक टू दी उर्दू लेसन। मैं हूं आपकी टीचर मिस सदफ। और डियर टीचर्स, आज का जो हमारा लेसन है, जैसा कि किताब के सफ़े पे मेंशन है और आपको नज़र भी आ रहा होगा कि आज हमने करना है हरूफ तहज्जी ज़ुआद का ज़िक्र, उसकी वोकैबलरी और उसके बारे में बहुत सारी बातचीत। और इस लेसन का तमाम मटीरियल नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मौजूद है, जहाँ पे आपको क्लिक करके वर्कशीट, लेसन प्लान और ये वाली पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन भी मिल जाएगी। टीचर्स, ये इस प्रेजेंटेशन में मौजूद जितनी भी तस्वीर है उनको आप एज अ फ्लैश कार्ड यूज़ कर सकती हैं, चाहे तो पीपीटी के दौरान इस्तेमाल कर लें या अलहदा से इनको किसी अलहदा से पीपीटी में डाल लीजिए या प्रिंट करवा लें। जो सहूलत आपको अवेलेबल है उसको यूटिलाइज कर लें। सो आइए बढ़ते हैं और आज देखते हैं बच्चों आपको कौन सी स्किल्स चाहिए। आज चूंकि हम एक हरूफ तहज्जी के बारे में बात करेंगे, उसको लिखना भी सीखेंगे, इसलिए आज हम इन 3 स्किल्स को जो है वो फोकस करेंगे। ये टीचर्स आपके लिए जो इंस्ट्रक्शन दी गई है नीचे टीचर्स नोट में, जरा एक दफा उसको देख लेते हैं। मश्क के लिए कुछ ऐसे अल्फाज बोलें जिनके शुरू में ज़ुआद की आवाज़ आती हो और तलबा से पूछें कि इन अल्फाज के शुरू में कौन सी आवाज़ आती है, मसलन ज़ईफ़, ज़रर वगैरह। अब मुख्तलिफ अल्फाज बोलें और तलबा से कहें कि जिस लफ्ज़ के शुरू में ज़ुआद की आवाज़ सुने तो अपना हाथ उठाएं, हर ज़ुआद उसकी आवाज़ की पहचान करवाएं। तो आइए टीचर्स, इसी को थोड़ा सा प्रोसीड करके मैं लेक्चर को कंटिन्यू करूंगी। बाकी इस लेक्चर को आप मज़ीद जब बच्चों तक कम्युनिकेट करेंगी, उनसे प्रैक्टिस करवाएंगी, उनसे ड्रिल करवाएंगी, बातचीत करवाएंगी, तो आप बेहतर तौर पे इस चीज़ को एवेल्यूएट कर सकेंगी कि लेसन को जो है आपने कैसे लेके चलना है। सो डियर टीचर्स, ज़ुआद का जो हरूफ तहज्जी है ये अरबिक से जो है, अरबिक हरूफ तहज्जी में से उर्दू में आया है। अरबी में इसका जो अदायगी का तलफ़ुज़ है वो थोड़ा सा फ़र्क है, लेकिन उर्दू में थोड़ा सा, जिसको हम आम सादा अल्फाज में जब हम बोलते हैं उर्दू, उस टोन में या उस स्टाइल में अगर बोला जाए तो ये ज़ुआद है और इसके बाद आवाज़ है ज़ थोड़ी सी गहरी हलक से निकालते हैं। लेकिन जब अरबिक में इसको प्रोनाउंस करते हैं तो ये ज़ुआद करके या ज़ुआद करके गहराई करके ज़्यादा अदा किया जाता है, वो अरबिक के तलफ़ुज़ में आता है। लेकिन चूंकि हम इसको उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं और उर्दू के कॉन्टेक्स्ट में इसकी जो आवाज़ की अदायगी है, हर्फ का नाम है वो है ज़ुआद और आवाज़ जो है इसकी है ज़, थोड़ी सी डीप साउंड है इसकी। तो बच्चों, किताब का सफ़ा स्क्रीन पे देखिए, एक तस्वीर आपको नज़र आ रही है एक बुज़ुर्ग की। इनके बारे में आज जिक्र करेंगे और ये देखेंगे कि आज की आवाज़ का ताल्लुक इनसे क्या है। सो टीचर्स, आज का जो हरूफ तहज्जी है वो है ज़ुआद और आवाज़ है ज़। तो बच्चों, ज़रा ज़ुआद की शक्ल देख लीजिए, ये स्वाद जैसा ही है लेकिन इसमें कुछ फ़र्क है। क्या फ़र्क है? जी हाँ, उस नुक्ते का फ़र्क है, क्योंकि आपको पता है, मैं आपको हर लेसन में बताती हूँ कि उर्दू के हरूफ तहज्जी की अक्सर बुनियादी शक्ल तो एक जैसी होती है, बेसिक शेप, लेकिन उसके ऊपर जो नुक्ते हैं ऊपर या नीचे एक या दो, वो उसकी आवाज़ को तब्दील कर देते हैं। इसलिए जब हम सुनते हैं, लिखते हैं, तो जब हमें आवाज़ की पहचान हो, दो आवाज़ों का फ़र्क पता हो और नुक्ते से क्या मैजिक बन जाता है, कैसे लफ्ज़ तब्दील हो जाता है, इसकी हमें समझ आ जाए तो हमें बहुत जल्दी से उर्दू के हरूफ तहज्जी समझ आ जाते हैं। सो ये है हरूफ तहज्जी ज़ुआद, इसकी आवाज़ है ज़। आपके सामने स्क्रीन पे नज़र आ रही है इसकी एक मुकम्मल शक्ल जो स्वाद जैसी है और ऊपर है एक नुक्ता। ये नुक्ता आपने नहीं भूलना। और फिर जो इसकी इब्तदाई शक्ल है वो भी स्वाद जैसी ही है, लेकिन उसका नुक्ता जो है ऊपर वो उसकी जगह पे, अपनी जगह पे मौजूद है, इसलिए आपने इसकी शक्ल को याद रखना है। तो आइए देखते हैं कि ज़ुआद ज़ से कौन सा लफ्ज़ बनता है। ये बुज़ुर्ग जो है, उर्दू ज़ुबान में इन बुज़ुर्ग लफ्ज़ के लिए जो ख़ास लफ्ज़ है वो है ज़ईफ़। ज़ईफ़ यानी बूढ़ा, यानी बुज़ुर्ग, यानी लागर, यानी जो बुजुर्ग हो जाते हैं, बूढ़े हो जाते हैं, वो लागर हो जाते हैं ना, वो स्लो स्लो चलते हैं, स्टिक पकड़ के चलते हैं, उनको किसी की हेल्प चाहिए होती है। तो ज़ईफ़ का मतलब ये भी होता है कि आपके आसपास जितने भी बुजुर्ग हैं, ज़रा उनको गौर से देखें, वो थोड़े से झुक के चलते होंगे और आपने उनका ख्याल रखना है, उनकी मदद करनी है, और उनके अगर रास्ते में चलते चलते कोई चीज़ आ जाए तो वो भी हटानी है आगे से, ताकि कहीं वो लड़खड़ा के गिर ना जाए। तो अपने आसपास के बुजुर्गों का, ज़ईफ़ लोगों का ख्याल रखना है हमने। और ये हमने उसमें भी, इंग्लिश में भी हमने इस चीज़ को स्टडी किया था, व्हेन वी वर टॉकिंग अबाउट हेल्पिंग अदर्स। अगली तस्वीर देख के बताइए कि क्या हो रहा है। ये दो बच्चे आपस में लड़ाई कर रहे हैं और लड़ाई करने में क्या होता है,
ہم ایک دوسرے کو مارتے ہیں اور ایک دوسرے کو چوٹ لگ جاتی ہے یا تکلیف ہو جاتی ہے کوئی، تو اس کو اردو میں جو چوٹ کا لفظ ہے اس کو کہتے ہیں ضرر، یعنی نقصان پہنچ جاتا ہے کوئی. نقصان کا لفظ عام الفاظ میں استعمال ہوتا ہے، لیکن ایک اور لفظ چونکہ آج ہم نئے لفظ سیکھ رہے ہیں اس آواز سے، تو ایک اور لفظ ہے ضرر، کسی کو نقصان پہنچانا یا چوٹ پہنچانا. تو یہ بھی زواد ضرر اسی کی آواز کا یہ ایک حرف ہے. سو ٹیچرز، زواد سے چونکہ ایسے الفاظ کم ہیں جن کو بچوں کو ایکچولی پکچر کی شکل میں دکھا کے ان کو وکیبلری کو ڈیولپ کیا جائے، لیکن یہ دو بہت کامن الفاظ ہیں جن کا بچوں کو معلوم بھی ہونا چاہیے، ادائیگی بھی آنی چاہیے، اور ان دو تصاویر سے ریلیٹڈ بچوں کے پاس بیسک نالج اور انفارمیشن بھی ہونا چاہیے. یعنی اگر یہ ضعیف افراد کے بارے میں کوئی بات چیت کرنا چاہ رہے ہیں، آپس میں دوستوں کے ساتھ بلنگ کے کانسیپٹ کے اوپر یا لڑائی جھگڑے کے کانسیپٹ پہ کوئی بات کرنا چاہ رہے ہیں، تو ان باتوں کو آپ نے بیسک لینا ہے، لیکن ان کی بات چیت میں بار بار لفظ آواز زواد ضعیف اور ضرر یہ ذکر آپ نے بار بار کرنا ہے. تو ابھی آپ کریں گی اس ویڈیو کو پاز، ان دونوں تصاویر کے اوپر بچوں سے کروائیں گی بات چیت، لیکن ان الفاظ کا صحیح طریقے سے استعمال بھی ان کو کرنا سکھائیے. سو پلیز پاز دا ویڈیو. جی بچوں، ابھی زواد کے بارے میں بات چیت آپ نے کی، ضرر کے بارے میں بھی، یعنی ایک دوسرے کو نقصان پہنچانا کتنی غلط بات ہوتی ہے، کسی کو دھکا نہیں دینا چاہیے، لڑائی نہیں کرنی چاہیے، غصہ نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ جب ہم لڑائی کرتے ہیں تو ہم ایک دوسرے کو نقصان پہنچاتے ہیں یا زواد سے ضرر پہنچا دیتے ہیں. اس وجہ سے ہم نے دوستی رکھنی ہوتی ہے، اور اگر غصہ آ بھی جائے تو اس کو کنٹرول کرنے کے میں نے آپ کو بہت سے طریقے سکھائے جی کی میں، کہ جب آپ کو غصہ آ جائے تو آپ نے جلدی سے اپنی آنکھیں بند کر لینی ہے اور گہرے گہرے سانس لینے ہیں تاکہ آپ کا غصہ ٹھنڈا ہو جائے. یا آپ کے پاس اگر پانی ہے تو وہ آپ نے پی لینا ہے، کیونکہ جب آپ غصے کو ٹھنڈا کر لیتے ہیں تو لڑائی ختم ہو جاتی ہے. سو ٹیچرز، ابھی آپ کیا کریں گی، بچوں کو دیں گی موقع جس میں وہ ریت کے ڈبے یعنی سالٹ ٹرے میں یا سینڈ ٹرے میں جو بھی آپ نے ارینج کیا اس میں کریں گے سواد اور زواد کی لکھائی، لیکن آوازوں کا فرق جو نقطے کی وجہ سے ہے وہ آپ نے بچوں کو بار بار آئیڈینٹیفائی کروانا ہے. اور اب آپ چونکہ ان کو لکھا ہوا بھی دکھا رہی ہیں تو آپ نے اپنے حروف تہجی کے فلیش کارڈز بھی ان کے ساتھ شیئر کرنے ہیں تاکہ اس میں سے بھی یہ دونوں آوازیں آپ کو فرق کر کے بتائیں. جب ٹیچرز وہ ایکٹیویٹی آپ کر لیں گی کمپلیٹ تو پھر دیں گی کتاب کا صفحہ جس پہ بچے اپنی پینسل سے رائٹنگ کریں گے، کیونکہ اب یہ جو ہے آہستہ آہستہ پینسل پکڑنے کے قابل ہو گئے ہیں. اینڈ دس لٹل پارٹ ان دا بک از فار رائٹنگ. سو ٹیچرز، ابھی کے لیسن کو ریپ اپ کرتے ہیں، کیونکہ ابھی آپ نے بچوں سے کروانی ہے بہت ساری ڈسکشن، ان کی بات چیت کو آپ نے جو ہے پارٹیسپیٹ کرنا ہے، انیشیٹ کرنا ہے، کچھ پروبنگ کوسچنس بنانے ہیں تاکہ بچے جو ہے بات چیت کو کنٹینیو کریں، اور بار بار ان کی کنورسیشن میں آج کی جو وکیبلری کے ورڈز ہیں ضعیف اور ضرر، ان کا جو ہے آپ نے ان سے بار بار ذکر کروانا ہے، اور ساتھ ساتھ اس کی جو ابتدائی حروف تہجی اور آواز ہے اس پہ بھی فوکس کروانا ہے، کیونکہ ہمارے جو حاصلات تعلم ہیں وہ ہم سے یہی ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ ہم بچوں کو حروف تہجی کی ابتدائی اشکال بھی لکھنا سکھائیں، حروف تہجی کی اصوات بھی ادا کرنا سکھائیں، اور پھر جیسے ہی وہ ان اصوات کو سنیں تو ان میں فرق بھی بتا سکیں، واضح کر سکیں. یہ ہے آج کا ہمارا مین ٹارگٹ، جس میں ہم نے آج ان کو سواد اور زواد کا فرق سکھانا ہے. اسی ٹاسک کو کمپلیٹ کرنے کے لیے ایکسٹینشن کے طور پہ ایک ورک شیٹ ڈسکرپشن باکس میں موجود ہے جس میں بچے کریں گے کلرنگ. اور یہ کلرنگ کس چیز کی ہے، اس میں ایک ضعیف ایک بزرگ ایک ضعیف کی تصویر ہے جس میں بچے رنگ بھی بھریں گے، اور پھر گھر جا کے آج کی ہونے والی تمام بات چیت کو اس آواز کے ساتھ اپنے پیرنٹس کے ساتھ شیئر کریں گے. ایک چھوٹی سی ایکٹیویٹی ڈیئر ٹیچرز، بچے جب پلے گراؤنڈ میں جائیں تو اپنے گھر میں موجود کوئی اگر ضعیف افراد ہیں تو ان کا کوئی چھوٹا سا رول پلے کر سکتے ہیں، ایکٹ کر سکتے ہیں. آپ بچوں کو ایک سوشل مورل میسج دینے کے لیے انہیں یہ بتا سکتے ہیں کہ بڑوں کے ساتھ یا اپنے فیملی میں بزرگوں کے ساتھ کیسے ہیلپ کرنی چاہیے. اگر وہ اٹھنے لگے ہیں، کھڑے ہونے لگے ہیں تو بھاگ کے ان کی چھڑی پکڑا دیں یا ان کا ہاتھ تھام لیں. اگر وہ ہاتھ بڑھا کے پانی پکڑنا چاہ رہے ہیں یا کوئی چیز پکڑنا چاہ رہے ہیں تو ان کو پکڑا دیں. اس طرح کا ایک چھوٹا سا مورل سوشل کریکٹر ان کے لیے آپ ڈیولپ کر لیں رول پلے، اور کلاس روم میں یا پلے گراؤنڈ میں یا اسمبلی میں آپ ان سے وہ ضرور پریکٹس کروائیں تاکہ یہ ساتھ ساتھ سکلز بھی ہم بچوں کو دے سکیں کہ ان کی پرسنل سوشل اور ایموشنل ڈیولپمنٹ بھی ہو رہی ہے. ٹیک کیئر اینڈ اللہ حافظ.